कि एक जेन्युइन केस भी जो है ना, उसमें आप पीटीआई के दावे या एलिगेशंस भी आपको ठीक लगते हैं, और पुलिस की क्लैरिफिकेशन या सीएम की क्लैरिफिकेशन भी आपको ठीक लगती है। लेकिन मैं चूंकि इसको मैंने रिपोर्ट भी किया, और मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक रजा जी भाई? बिल्कुल पहुंच रही। अच्छा। पहले दिन ये हुआ कि जब पीटीआई वालों ने भी इंकशाफ किया, और पहली फुटेज भी पीटीआई की तरफ से आई, जिसमें मियां महमूद रशीद साहब उधर गए थे। फिर इमरान खान साहब का ट्वीट, जिसमें वो एक वीडियो शेयर कर रहे हैं कि अली नवाज और फजील शाह जो है, इनको कत्ल कर दिया पुलिस ने। उस दौरान मैंने बात की, हमारे जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं पंजाब के, आमिर मीर साहब, तो उन्होंने कहा मैं आपको बड़े वसूख से और 100% अश्योरेंस के साथ ये बताता हूँ कि पुलिस कस्टडी में नहीं था ये नौजवान, ये आज के दिन किसी भी पुलिस स्टेशन नहीं ले जाया गया, और इसको जो छोड़ने गए हैं उनकी हम सीसीटीवी फुटेज से उन्हें आइडेंटिफाई करने की कोशिश करें। मीनवाइल शीरी मजारी साहबा से जब बात हुई, तो उनका एक वॉइस नोट मेरे पास है। उन्होंने फरमाया कि आमिर मीर साहब झूठ बोल रहे हैं, बुनियादी तौर पे ये 5-7 लोग थे जिन्हें अरेस्ट किया पुलिस ने, और पुलिस स्टेशन ले गए। पुलिस स्टेशन का नाम उन्होंने नहीं बताया। उन्होंने कहा मुझे लड़कों ने बताया, वहां पे अली नवाज एलियस जिले शाह पे बदतरीन तशद्दुद किया और उसको मार दिया। लेकिन यहाँ पे जब सामने आई और फोरेंसिक ऑडिट वगैरह जिसका करवाया और जो टाइमलाइन शेयर की है, उसके मुताबिक एक चीज तो ये है कि वो जो ब्लैक कार है वो भी आपके सामने है, पीटीआई के एक्टिविस्ट ही लेके गए, वो भी आपके सामने है। सबसे पहले पीटीआई ने ही हम मीडिया वालों को भी बताया कि जनाब अली नवाज की बॉडी जो है सर्विसेज हॉस्पिटल में पड़ी है। सो ये चीजें जो हैं ये माइंड बोगलिंग मिस्ट्री बन गई हैं। पुलिस के जो कुछ जराये बताते हैं वो ये कहते हैं कि जी गिरफ्तार हुए थे, लेकिन उसके बाद इन्हें वहां से उठा के जमान पार्क से 7 लोग थे, उन्हें छोड़ दिया गया, और ये अली नवाज वापस जमान पार्क पहुंच गया, और उसके बाद जो है इसको लेके उन्हीं के लोग इसकी बॉडी को लेके वहां पे पहुंचे। उससे पहले कोई सीएमएच जो उन्होंने फरमाया। तो ये मामलात है, इसमें मैं फिर दोनों पार्टी से ये तवक्को करता हूं कि थोड़ी सी टॉलरेंस का मुजाहरा करेंगे। बदकिस्मती है रजा भाई, आप और मैं मिलके वो माजी में रिलीजियस इंटॉलरेंस को एक्सपोज भी कर रहे थे, फेस भी किया। अब ये जो पॉलिटिकल इंटॉलरेंस आ गई है दोनों साइड पे, यानी तीनों साइड पे जहां भी आप जाएं, ये बड़ी गंभीर सूरत हाल है, और ये मुआशरे में जो है ना मजीद फसाद और बर्पा बुखारी करेगी। साहब ये कोई हल हल नहीं दिखाई दे रहा, कोई गुत्थी नहीं सुलझ रही, कोई आगे बढ़ के ये नहीं कह रहा कि एक जी जमाने उस में नवाबजादा नसरुल्लाह खान हुआ करते थे, वो लोगों को बिठा देते थे कमरे में, कहते थे चलो जी जी गल करो। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो नवाबजादा साहब भी नहीं रहे, ना ही वैसे पॉलिटिशियन जो बुजुर्गों का एहतराम करने वाले थे वो भी नहीं रहे। तो ये भी एक मसला है। हल इसका यही है कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि इस पे अब एक इंक्वायरी बैठनी चाहिए जुडिशियल, और जुडिशियल इंक्वायरी में भी फिर ऐसा आप नाम सामने लाएं जो कंट्रोवर्शियल ना हो। क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि अगर एक नाम आएगा तो इमरान खान साहब कहेंगे ये हमारे खिलाफ है। अब देखिए, खान साहब ने कहा मोहसिन नकवी राय जी हमारे खिलाफ है, हालांकि मोहसिन को मैं जाती तौर पे आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, एक इंतहाई अच्छा इंसान, वेरी गुड ह्यूमन बीइंग, और मैं तो उनके अच्छे इंसान होने पे उनको कह चुका हूँ। जब हमारे मरहूम दोस्त असद शाही की वफात हुई, उनका एक बड़ा सा जो फ्लैक्स है उनके ऑफिस के बाहर लगा हुआ था जब तक वो जेल रोड रहे। नया ऑफिस मैंने विजिट नहीं किया। फिर जिस तरीके से उन्होंने उनकी फैमिली की देखभाल की, एक अच्छा इंसान ही कर सकता है। कि वो असद शाही साहब तो चले गए थे दुनिया से, और मुसलसल दर मुसलसल वो और उनके वर्कर्स उनसे जितनी मोहब्बत करते हैं, मैंने जो उन्हें देखा, तो ही इज अ वेरी गुड ह्यूमन बीइंग। इस तरह का एक्शन कम से कम उनके ऑर्डर पे अगर चले, आप फर्ज कर लीजिए, वो हो नहीं सकता। मेरा ख्याल है इस पे जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, और फिर दोनों पार्टी से पूछना चाहिए जनाब आप किस जज के नाम पे राजी हैं। इमरान खान साहब से भी पहले पूछे, क्योंकि इनको भी राजा सिकंदर सुल्तान को खुद लगाया, और उसके बाद का वो हमारा मुखालिफ है। चले जब सुप्रीम चले ये सुप्रीम इस पे कोर्ट। आते हैं। जी इस पे आते हैं। जी मैं अतर काजमी अतर भाई, आपने सुनी मुबशर बुखारी ने जो नरेट किए वाकयात, जरा आप भी अपना इसके ऊपर पर्सपेक्टिव दें और ये बताइए कि किस तरह से ये मुमकिन है, इसकी एक आजादाना तहकीकात के लिए कौन सी ऐसे अज्जा या कंडीशंस चाहिए। जी
دیکھیں آزادانہ تحقیقات کے لیے جو اجزاء چاہیے ہوتے ہیں پاکستان میں وہ اجزاء ملتے ہی نہیں ہیں ٹو بی آنیسٹ، جو بس سچی بات ہے. پر اس کے باوجود بھی تھوڑی بہت ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہ کسی نہ کسی طریقے سے ان ساری چیزوں کو پکانے کی کوشش کی جائے، اور اس میں اب جوڈیشل انکوائری ہی ہے کہ جوڈیشل انکوائری ہو. اب یہ دونوں طرف سے الزامات آ رہے ہیں. اب کچھ چیزیں ایسی ہیں جو پس پردہ ہیں، جو سامنے نہیں ہیں، کچھ چیزیں ہیں جو سامنے. سامنے کیا ہے کہ ابھی جس طرح مبشر بھائی نے بھی بتایا کہ عامر میر صاحب نے فوراً کہہ دیا کہ بھائی یہ ایسی بات نہیں ہے، وہ بندہ تو ہماری کسٹڈی میں ہی نہیں تھا، ٹھیک ہے، اور وہ حادثے کا چکر تھا سارا. وہ دیگر چینلز پہ بھی آ کے یہ کہتے رہے. لیکن پھر کیا وجہ بنی کہ ایٹ دا سیم ٹائم عامر میر صاحب کی اور محسن نقوی صاحب کی حکومت، اور جو محسن نقوی صاحب یقیناً بڑے اچھے انسان ہوں گے، اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، پر ان کی حکومت عمران خان پہ قتل کا مقدمہ ایٹ دا سیم ٹائم کیوں کروا رہی تھی؟ اگر آپ کو یہ بھی پتا تھا کہ یہ حادثہ ہے اور ساری تفصیلات سامنے تھیں، تو آپ نے عمران خان کے اوپر قتل کا مقدمہ کیوں کروایا؟ یہاں سے دیکھیں چیزیں پھر کمپلیکیٹ ہوتی ہیں. یہاں سے پھر پتا چلتا ہے کہ شاید کوئی اور واقعہ ہوا، کچھ اور چیزیں ہوئیں، اور پھر کانسپریسی تھیریز بھی جنم لیتی ہیں. جس طرح پچھلے دنوں وہ ایک آڈیو کسی فوجی افسر کے نام سے منسوب ہو کے تھی کہ جی وہ ایس پی صاحب کو وہ حکم دے رہے ہیں کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، وہ کمپلیٹ فیبریکیٹڈ آڈیو تھی. اس سارے سیناریو میں ہوتا یہ ہے رضا بھائی کہ جو سب سے پہلے کیجولیٹی بنتی ہے وہ آپ کا سچ بنتا ہے. دونوں طرف اپنی اپنی چیزیں سامنے رکھ دیتے ہیں، لیکن سچ جو ہے وہ ہمیشہ ہم سے دور رہتا ہے. اب ذمہ داری کس پہ آتی ہے؟ ذمہ داری دیکھیں اس وقت نگران حکومت ان کی حکومت ہے، جو جس کے پاس رسپانسبلٹی ہو، جس کے پاس پاور ہو، ود پاور کمز رسپانسبلٹی. محسن نقوی صاحب کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ لکھیں کسی بھی اتھارٹی کو، چاہے وہ جوڈیشل اتھارٹی ہو، چاہے وہ ہائی کورٹ ہو، جس کو بھی کہیں کہ جناب اس کے اوپر تحقیقات کروائی جائیں. ایک شخص کی جان گئی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اور یہ جو تاثر دیا قائم ہو رہا ہے، اسپیشلی جو نگراں وزیر اطلاعات ہیں ان کے انٹرویوز سے یہ تاثر قائم ہوا کہ جیسے یہ کسی سیاسی مخالف کا انٹرویو ہے. نہیں، یہ ایک نیوٹرل سیٹ اپ ہے جس کا کام ہے صرف اور صرف الیکشن کروانا. اور باقی دیکھیں آئی جی صاحب نے بھی کہا کہ بہت ساری ہم نے یہ فوٹیج دیکھی، وہ فوٹیج دیکھی. کیا محترم آئی جی صاحب نے وہ فوٹیج دیکھی کہ جہاں پہ پولیس کے جوان لوگوں کی گاڑیاں توڑ رہے تھے؟ وہ پوری دنیا نے دیکھی وہ فوٹیجز، آپ نے بھی دیکھی ہوں گی. کیا پولیس کا یہ رویہ ہونا چاہیے؟ کیا یہ ایک نیو نارمل ہے کہ ہمارے ہاں لوگ قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو پولیس ان کی گاڑیاں توڑے گی؟ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن کی وجہ سے پھر شکوک و شبہات بڑھتے. پر لیٹس ہوپ کہ جو سینیٹی ول پریویل اور اس کی کوئی تحقیقات ہوں گی، اور یہ تحقیقات کوئی پی ٹی آئی کے ورکر کی نہیں یا کسی نون لیگ کے ورکر نہیں، یہ ایک پاکستانی شہری جس کو آئین یہ گارنٹی دیتا ہے کہ وہ اپنی زندگی یہاں پہ ان تمام آزادیوں کے تحت گزار سکتا ہے. اب یہ سب کی ذمہ داری ہے، سب سے بڑی ذمہ داری نگران سیٹ اپ کے اوپر ہے جن کی پاس وہاں پہ پاور ہے کہ وہ اس کی تحقیقات کرنا ہے. جی دیکھیں یہ بات ایک تو ہے اہم، مبشر صاحب کے جو جیسے اطہر کہہ رہے ہیں کہ اس پریس کانفرنس میں بھئی آپ کیس کی بات کریں، ایویڈنس کی بات کریں، یہ اس میں سیاست کیوں لا رہے ہیں؟ سیاسی اس کی میرا خیال ہے، دیکھیے ایک نیچرل سی بات ہے. جو ہی محسن کی اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی تو آپ کو عمران خان صاحب کا اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے سٹیٹمنٹ سامنے آنا شروع ہو گئے تھے. تو بنیادی طور پہ جسے بالکل ٹھیک ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو نان پارٹیزن ہونا چاہیے، لیکن آپ دیکھیے کہ ان کے چینلز کے کو انوائٹ نہیں کیا جاتا، یعنی پہلے سے ہی نہیں کیا جا رہا تھا. اس کے بعد ان کی اپوائنٹمنٹ والے دن ہی ان کی جس دن ان کا نام سرفیس ہوا ہے اسی دن شروع ہو گیا ہمارے مخالف کو الیکشن رگ کرنے کے لیے لایا گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ پیشنس لیول، چونکہ وہ بھی ہیومن بینگ ہیں، پیشنس لیول بات ٹھیک ہے کہ انہیں کم از کم اپنا ٹیمپرامنٹ لوز نہیں کرنا چاہیے، انہیں اپنی نیوٹرل ٹون برقرار رکھنی چاہیے. ذمہ داری ہے نا بخاری صاحب، ذمہ داری ہے جی بالکل، میں 200%، لیکن یہ میرا خیال ہے بشری کمزوریاں ہیں اور بہت سارے انسان اس کا شکار ہو جاتے ہیں.